5واं टॉपिक, शैतान का इंसान पे कोई जोर नहीं चल सकता, वो तो सिर्फ बुराई की दावत ही दे सकता है। इस पे तो बहुत आयात थी, मैंने सिर्फ 2 मुकामात कुरान पाक से लिए हैं। किसी को शौक हो तो इस पे तकरीबन मेरी 2 घंटे की गुफ्तगू है। मसला नंबर 79 के नाम से, अल्लाह, इंसान और शैतान। तो आज मैं उनमें से ही 2 रेफरेंसेस सिर्फ यहां पे डिस्कस करूंगा। आपके पेज पे रेफरेंस नंबर 23 है, सूरतुल अराफ आयत नंबर 27। या बनी आदम, ए आदम अलैहिस्सलाम की औलाद, ला यफ्तिनन्नकुमुश शैतानु कमा अखरजा अबवैकुम मिनल जन्नह, देखना शैतान तुम्हें कहीं फितने में मुब्तला न कर दे, जैसा कि उसने तुम्हारे मां बाप को निकलवा दिया था जन्नत से। यंज़िउ अन्हुमा लिबासहुमा, और उनका लिबास जो जन्नती लिबास था उसकी पादाश में उतरवा लिया गया। लियुरियहुमा सौआतिहिमा, ताकि उनकी शर्मगाहें उन पर खुल जाएं। इन्नहु यराकुम हुवा व कबीलु, बेशक शैतान तुम्हें देखता है और उसके लश्कर भी तुम्हें देखते हैं। मिन हैथु ला तरौनहुम, उस जगह से जहां से तुम नहीं उनको देख सकते। इन्ना जअलना शयातीन औलिया लिल्लज़ीना ला युमिनून, बेशक हमने शैतान को दोस्त बना दिया है, पुष्ट बना दिया है उन लोगों का जो खुद ईमान नहीं लेकर आते, जो खुद हक को कबूल नहीं करते, फिर शैतान ही उनका साथी बनेगा। सूरत नहल की आयत नंबर 100 में आया कि शयातीन जो है वो रब से शिर्क करने वालों पर उतरते हैं। जो रब के सही बंदे हैं उनकी तो अल्लाह ताला हिफाजत करता है। सूरह ज़ुख़रुफ़ में आया कि जो शख्स रहमान के जिक्र से गफलत इख्तियार करे, अल्लाह ताला उस पर शैतान मुसल्लत कर देता है। ये अल्लाह ताला का आप समझ लें डिवाइन एक डिसीजन है कि कोई ये काम करेगा तो ये हो जाएगा। ये फिजिकल फिनोमिना ऑफ नेचर है जिस तरह, इस तरीके से अल्लाह ताला के मॉरल लॉस है। जैसे प्याज पानी से बुझती है, इस तरीके से बिल्कुल अल्लाह ताला ने ये भी अपने रूल्स बनाए हैं, जो ये हरकत करेगा उसके साथ ये मामलात हो जाएंगे। अब आ जाए जनाब अगला रेफरेंस, जो उस चीज को किल करेगा जो पब्लिक में अक्सर ने लेम एक्सक्यूज बनाया हुआ है कि जनाब शैतान ने ये करवा दिया तो शैतान ने वो करवा दिया, शैतान ने ये करवा दिया, शैतान ने वो करवा दिया, और शैतान का इंसान पे कोई जोर है। कोई जोर नहीं है भाई। आज तक हमारे अबाउजदाद में कभी ये बात रिपोर्ट नहीं हुई कि कोई शख्स मस्जिद की तरफ जा रहा हो और शैतान सामने आ जाए, आज मैं तुम्हें मसीत ही नहीं बढ़न देना। कभी हुआ ऐसे? कभी किसी ने सुना हो कोई ज़ईफ रवायत, कोई ज़ईफ वाकया, अपने मां बाप के झूठे किस्से कहानी जो चलते आ रहे हैं उनमें कोई दिखा दे? कभी ऐसा नहीं होगा। अल्लाह ताला ने उसे जोर ही नहीं दिया। और ना ये होगा कि अजान हो तो आपके कदम खुद ब खुद मस्जिद की तरफ चल पड़े, ये भी नहीं होगा। और यह भी नहीं होगा कि आप मस्जिद की तरफ ना जाएं तो आपके हाथ पांव शल हो जाए। नहीं, खुली छुट्टी है, जो मर्जी करें। शैतान टेंजेबल जोर नहीं, सिर्फ दावत देता है। और शैतान जितनी दावत दे रहा है ना, उससे ज्यादा दावत तो नेकोकार लोग दे रहे हैं। कितनी अजानों में दावत हो रही है, और ये दावत भी उसकी जस्ट बड़ी कमजोर सी। शैतान को अल्लाह ताला का इसकी चालें बड़ी कमजोर होती हैं। आज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये अनाउंसमेंट करे कि जो फजर की नमाज तकबीर उला के साथ मस्जिद की पहली सफ में अदा करेगा, पहली सफ वाले को 1 लाख रुपया फी नमाज, दूसरी सफ वाले को 50,000 और तीसरी सफ वाले को 25,000। तो दुनिया के सारे शैतान मिलके ना दुनिया के सबसे बड़े गुनहगार शख्स को भी मस्जिद में जाने से नहीं रोक सकते। क्यों? दुनिया का नफा नकद उसे नजर आ रहा है। इसका मतलब है कि इंसान खुद ये विल कर, अपनी विल से डिसीजन लेता है ना, तो ये इंसान के पास सबसे बड़ी कुव्वत है। और ये मैंने जितनी बातें कर रहा हूं इसकी सपोर्ट इन आयात से होती है। सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 22 और 23, क़यामत के दिन का मंजर अल्लाह ताला ने खींचा है। वक़ाल शैतानु लम्मा क़ुदियल अम्र, और शैतान कहेगा इंसान से जबकि फैसला हो चुकेगा जन्नतियों का जन्नत के लिए, दोज़खियों का दोज़ख के लिए। इन्नल्लाह वादकुम वादल हक, देखो बेशक अल्लाह ताला ने जो तुमसे वादा किया था ए इंसानों, वो तो बड़ा सच्चा वादा था, वो उसने पूरा भी कर दिया। ववादतुकुम फअखलफ्तुकुम, और जो मैंने तुमसे दुनिया में वादा किया था आज मैं उसकी मुखालफत करता हूं, मैं तुम्हारे कोई काम नहीं आने वाला। ये वादा क्या किया था? किसी गुनहगार आदमी से आज तक कभी आपने देखा है शैतान सामने मिला और को वादा किया मैं तुम्हें बचा लूंगा क़यामत वाले दिन? नहीं। ये वादा क्या है? जो कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है, अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है। ये शैतान इस तरह के झूठे वादे दिलवाता है। और यार अल्लाह ताला को तेरी नमाजें चाहिए, कोई फरिश्ते थोड़े। इस किस्म के जो ये वसवसे शैतान डालता है,
کتاب و سنت کی تعلیمات کے خلاف، یہ اس کے جھوٹے وعدے ہیں. ورنہ کوئی بیوقوف ہے کہ شیطان سامنے آ کے کہہ دے کہ جی میں شیطان ہوں اور میں انشاءاللہ قیامت دن تجھے بچا لوں گا، تو میرا خیال ہے کوئی بیوقوف آدمی بھی اس کی بات نہیں مانے گا. آپ مان سکتے ہیں؟ یہ کیا وعدے؟ وہ انسان کو جو امیدیں دلاتا ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے کس چیز نے اپنے کریم رب سے غفلت میں ڈال دیا ہے؟ تو انسان اس طرح کے جھوٹے سہارے لے کر، جو سورۃ البقرہ میں آیا تلک امانیہم، یہ ان کی وشفل تھنکنگز ہیں. جس نے بھی برا مال کیا ہم اسے ضرور پکڑیں گے اس حوالے سے. مسئلہ نمبر 18 ہے میرا، گناہ کبیرہ اور توبہ کا بیان. اللہ کی رحمت بہت بڑی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اپنی جگہ، لیکن اس کے بھی پروٹوکولز ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بندہ نافرمانی پر اتر آئے اور اللہ تعالیٰ کا باغی بن جائے اور پھر وہ اللہ سے یہ امید رکھے، ایسا نہیں. ورنہ تو انبیاء کرام علیہ السلام اور اس کتاب کے کیا وعدے جھوٹے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرمانبرداروں کے ساتھ یہ کرے گا، نافرمانوں کے ساتھ یہ. اللہ کی رحمت اور شفاعت کی ضرورت نیکوکار کو بھی ہے، جو کوشش کرتا ہے، نیکیاں کرتا ہے، پھر بھی پرفیکشن کے ساتھ نہیں کر سکتا. اس ہماری کمزوری کی کمپنسیشن اللہ کی رحمت اور شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگی. انشاءاللہ میں اگلی دفعہ اس پہ آیات بھی ڈسکس کروں گا. تو میں تو اختلاف کرتا ہوں، وما کان لی علیکم من سلطان، اور دیکھ میرے لیے کوئی ایسا اختیار نہیں تھا کہ میں تجھ پر کوئی زور رکھتا، کوئی میرا سلطان نہیں تھا تیرے پر، الا ان دعوتکم، سوائے اس کے کہ میں صرف تجھے دعوت دیتا تھا. اب دیکھیں شیطان خود ادھر کہہ دے گا کہ میں نے کوئی زور نہیں چلایا تیرے اوپر، اور یہاں پہ پتہ ہے کہ شیطان کا کوئی زور نہیں ہے، فزیکلی تو کوئی زور نہیں ہے اس کا. میں نے تو صرف تجھے دعوت دی تھی. فاستجبتم لی، اور تم نے میری دعوت قبول کر لی. فلا تلومونی ولوموا انفسکم، دیکھو آج مجھے ملامت مت کرو، اپنی جانوں کو خود ملامت کرو، تم نے خود یہ دوزخ کمائی ہے. ما انا بمصرخکم، دیکھو آج میں تمہاری فریاد نہیں سن سکتا. وما انتم بمصرخی، اور نہ تم میری کوئی فریاد سن سکتے ہو، کیونکہ اس دن تو اللہ کی بادشاہت ہے نا جی. لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار، دنیا میں تو اللہ نے چھٹی دی ہوئی، اس دن بادشاہ اللہ. انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل، بے شک میں انکار کرتا ہوں اس معاملے میں جو تم اس سے پہلے مجھے اللہ کا شریک ٹھہرایا کرتے تھے. اللہ کا شریک کون ٹھہراتا ہے؟ وہ بڑا چھوٹا سا ایک طبقہ ہے سیٹنزم والا جو شیطان کی پوجا کرتا ہے. وہ تو آٹے میں نمک بھی نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ اللہ کے مقابلے پر شریک شیطان کو ٹھہرانا، یعنی اللہ کے احکامات کو پس پش ڈالنا اور اس کی مخالفت میں کوئی عمل اختیار کرنا، یہ ہے شیطان کو شریک ٹھہرانا. وَلِعُوذُ بِاللَّهِ تَعَالَى. ان الظالمین لهم عذاب علیم، بے شک ظالموں کے لیے دردناک عذاب. وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ، اور سائملٹینیس کنٹراسٹ، اور داخل کر دیے جائیں گے ایمان والے وہ جنہوں نے نیک اعمال اختیار کیے، باغات میں تجری من تحتها الانہار، ان باغات میں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا باذن ربہم، وہ اس میں رہیں گے اپنے رب کے اذن سے، اس کی اجازت سے. تحیتہم فیہا سلام، اور جنت میں ان کی گریٹنگز، آداب کیا ہوں گے؟ سلام سلام. یہاں دنیا میں بھی آپ دیکھیں السلام علیکم السلام علیکم، کیا پیاری دعا اللہ تعالیٰ نے تعلیم فرمائی، اور یہ دعا قرآن میں تعلیم فرمائی کی ہے. سورہ نور کے اندر آتا ہے کہ کوئی بھی مسلمان جب کسی دوسرے کو ملتا ہے السلام علیکم، یعنی پہلے اس پہ تم پر سلامتی ہو، وہ کہتا ہے تم پر بھی سلامتی ہو، یعنی سلامتی کے ساتھ. یعنی ایک مسلمان دوسرے کے لیے شر نہ بنے، ایک انسان دوسرے کے لیے شر نہ بنے، سلامتی سلامتی سے بات شروع ہوتی ہے. تو جنت میں بھی سلام سلام ہوگا.